औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारा नंबर 11। जब तुम उनके पास लौट कर जाओगे तो ये तुमसे बहाने बनाएंगे, तुम फरमाओ बहाने ना बनाओ, हम हरगिज़ तुम्हारी बात पर यकीन नहीं करेंगे। अल्लाह ने हमें तुम्हारी खबर दे दी है, अब अल्लाह और उसका रसूल तुम्हारे काम देखेंगे, फिर तुम्हें उसी की तरफ लौटाया जाएगा जो गैब और ज़ाहिर का जानने वाला है, तो वो तुम्हें तुम्हारे अमाल बता देगा। अब जब तुम उनकी तरफ लौट कर जाओगे तो ये तुम्हारे सामने अल्लाह की कसम खाएंगे ताकि तुम उनसे दरगुजर फरमाओ, तो तुम उनसे एराज़ ही करो। ये नापाक हैं और इनका ठिकाना जहन्नुम है, ये इनके अमाल का बदला है। तुम्हारे सामने कसम खाते हैं ताकि तुम उनसे राज़ी हो जाओ, और अगर तुम उनसे राज़ी हो भी जाओ तो बेशक अल्लाह नाफरमान लोगों से राज़ी नहीं होगा। देहाती मुनाफिक कुफर और मुनाफ़कत में ज़्यादा सख्त हैं, इस काबिल हैं कि इनसे उन अहकाम से जाहिल ही रहें जो अल्लाह ने अपने रसूल पर नाजिल फरमाए हैं, और अल्लाह इल्म वाला और हिकमत वाला है। और कुछ देहाती वो हैं जो कुछ अल्लाह की राह में खर्च करते हैं उसे तावान समझते हैं और तुम पर गर्दिशें आने के इंतज़ार में रहते हैं। बुरी गर्दिश उन्हीं पर है, और अल्लाह सुनने वाला और जानने वाला है। और कुछ गांव वाले वो हैं जो अल्लाह और क़यामत पर ईमान रखते हैं और जो खर्च करते हैं उसे अल्लाह के यहाँ नज़दीकियों और रसूल की दुआओं का ज़रिया समझते हैं। सुन लो, बेशक वो उनके लिए अल्लाह के कुर्ब का ज़रिया है। अनकरीब अल्लाह उन्हें अपनी रहमतों में दाखिल फरमाएगा। बेशक अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। और बेशक महाजरीन और अंसार में से साबकीन और अव्वलीन और वो दूसरे जो भलाई के साथ उनकी पैरवी करने वाले हैं, इन सब से अल्लाह राज़ी है और वो अल्लाह से राज़ी हैं। और उसने उनके लिए बागात तैयार कर रखे हैं जिसके नीचे नहरें बहती हैं, हमेशा हमेशा उसमें रहेंगे, और यही सबसे बड़ी कामयाबी है। और तुम्हारे आसपास देहातों में से कुछ लोग मुनाफिक हैं और कुछ मदीने वाले भी मुनाफ़कत पर अड़ गए हैं। तुम उन्हें नहीं जानते, हम उन्हें जानते हैं। अनकरीब हम उन्हें 2 मरतबा अजाब देंगे, फिर उन्हें बड़े अजाब की तरफ फेर दिया जाएगा। और जो कुछ दूसरे लोग जिन्होंने अपने पास गुनाहों का इकरार किया तो उन्होंने अच्छा अमल किया और दूसरा बुरा अमल मिला दिया, अनकरीब अल्लाह उनकी तौबा कबूल फरमाएगा। बेशक अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। ए हबीब, तुम उनके माल से ज़कात वसूल करो जिससे तुम उन्हें सुथरा और पाकीज़ा कर दो, और उनके हक़ में दुआए खैर करो। बेशक तुम्हारी दुआ इनके दिलों का चैन है, और अल्लाह सुनने वाला और जानने वाला है। क्या उन्हें नहीं मालूम अल्लाह ही अपने बंदों की तौबा कबूल करता है और ख़ुद सदक़ात अपने दस्ते कुदरत में लेता है, और ये कि अल्लाह ही तौबा कबूल करने वाला और मेहरबान है। और तुम फरमाओ, तुम अमल करो, अब अल्लाह और उसके रसूल और मुसलमान तुम्हारे काम देखेंगे, और जल्द ही तुम इनकी तरफ लौटाए जाओगे जो हर गैब और ज़ाहिर का जानने वाला है। फिर वो तुम्हें तुम्हारे अमाल बताएगा। अल्लाह के हुक्म आने तक कुछ दूसरों को मौखर कर दिया है, या तो अल्लाह उन्हें अजाब देगा या उनकी तौबा कबूल फरमाएगा, और अल्लाह इल्म वाला और हिकमत वाला है। और कुछ मुनाफिक वो हैं जिन्होंने नुकसान पहुंचाने के लिए और कुफर के सबब मुसलमानों में तफरका डालने के लिए और इस शख्स के इंतज़ार के लिए मस्जिद बनाई जो पहले से अल्लाह और उसके रसूल का मुखालिफ है। वो ज़रूर कस्में खाएंगे कि हमने तो सिर्फ भलाई का इरादा किया था, और अल्लाह गवाह है कि वो बेशक झूठे हैं। ए हबीब, आप इस मस्जिद में कभी खड़े ना हो। बेशक वो मस्जिद जिसकी बुनियाद पहले दिन से परहेजगारी पर रखी गई है, वो इसकी हकदार है कि आप उसमें खड़े हो। इसमें वो लोग हैं जो खूब पाक साफ होना पसंद करते हैं, वो अल्लाह खूब पाक रहने वालों से मोहब्बत फरमाता है। तो क्या जिसने अपनी इमारत की बुनियाद अल्लाह से डरने और इसकी रज़ा पर रखी है वो बेहतर है, या वो जिसने अपनी इमारत की बुनियाद एक खाई के किनारे पर रखी जो गिरने वाली है, फिर इस इमारत में अपने बानी को लेकर जहन्नुम की आग में गिर पड़े। और अल्लाह ज़ालिमों को हिदायत नहीं देता। उनकी तामीर शुदा इमारत हमेशा इनके दिलों में खटकती रहेगी, मगर ये कि इनके दिल टुकड़े टुकड़े हो जाएं। अल्लाह इल्म वाला और हिकमत वाला है। बेशक अल्लाह ने मुसलमानों से उनकी जानें और उनके माल इस बदले में ख़रीद लिए हैं कि उनके लिए जन्नत है। वो अल्लाह की राह में जिहाद करते हैं, वो कत्ल करते हैं और शहीद होते हैं। ये इसके ज़िम्मे करम पर सच्चा वादा है तौरेत और इंजील और कुरान में। और अल्लाह से ज़्यादा अपने वादे को पूरा करने वाला कौन है? तो अपने इस सौदे पर खुशियाँ मनाओ जो सौदा तुमने अल्लाह के साथ किया है, और यही बड़ी कामयाबी है। तौबा करने वाले, इबादत करने वाले, हम्द करने वाले, रोज़ा रखने वाले, रुकू करने वाले, सजदा करने वाले, नेकी का हुक्म देने वाले, वो बुराई से रोकने वाले, और अल्लाह की हदों की हिफाजत करने वाले हैं। मुसलमानों को जन्नत की खुशखबरी सुना दो। नबी और ईमान वालों के लिए लायक नहीं कि मुशरिकों के लिए मग़फ़िरत की दुआ मांगें अगरचे वो रिश्तेदार हों, जबकि इनके लिए वाज़ेह हो चुका है कि वो दोज़खी हैं। इब्राहीम का अपने बाप की मग़फ़िरत की दुआ करना सिर्फ़ एक वादे की वजह से था जो उन्होंने उससे कर लिया था। फिर जब इब्राहीम के लिए बिल्कुल वाज़ेह हो गया कि वो अल्लाह का दुश्मन है,
تو اس سے بیزار ہو گئے۔ بے شک ابراہیم بہت آہذاری کرنے والے، بہت برداشت کرنے والے تھے، اور اللہ کی یہ شان نہیں کہ کسی قوم کو ہدایت دینے کے بعد اسے گمراہ کر دے جب تک انہیں صاف نہ بتا دے کہ کس چیز سے انہیں بچنا ہے۔ بے شک اللہ سب کچھ جانتا ہے۔ بے شک اللہ ہی کے لیے ہے آسمان اور زمین کی سلطنت، وہ زندہ کرتا ہے اور وہ مارتا ہے، اور اللہ کے سوا نہ تمہارا کوئی حامی ہے نہ مددگار۔ بے شک اللہ کی رحمت متوجہ ہوئی نبی پر اور ان مہاجرین و انصار پر جنہوں نے مشکل وقت میں نبی کی پیروی کی، حالانکہ قریب تھا کہ ان میں سے بعض لوگوں کے دل ٹیڑھے ہو جاتے۔ پھر اللہ کی رحمت ان پر متوجہ ہوئی، بے شک وہ ان پر نہایت مہربان اور بڑا رحم فرمانے والا ہے۔ اور ان تین پر بھی رحمت ہوئی جن کا معاملہ موقوف کر دیا گیا تھا، یہاں تک کہ جب زمین اپنی وسعت کے باوجود ان پر تنگ ہو گئی تو اپنی جانوں سے تنگ آ گئے، اور انہوں نے یقین کر لیا کہ اللہ کی ناراضگی سے بچنے کے لیے اس کے سوا کوئی پناہ نہیں، تو اللہ نے ان کی توبہ قبول فرما لی کہ وہ تائب رہیں۔ بے شک اللہ ہی توبہ قبول کرنے والا ہے۔ اے ایمان والوں، اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ اہل مدینہ اور ان کے ارد گرد رہنے والے دیہاتیوں کے لیے مناسب نہیں تھا کہ وہ اللہ اور اس کے رسول سے پیچھے بیٹھے رہیں، اور نہ یہ کہ ان کی جان سے زیادہ اپنی جانوں کو عزیز سمجھیں۔ یہ اس لیے کہ اللہ کے راستے میں جو پیاس یا تکلیف یا بھوک پہنچتی، اور جہاں کفار کو غصہ دلانے والی جگہ پر قدم رکھتے تو جو کچھ دشمن سے حاصل کرتے، اس سب کے بدلے ان کے لیے نیک عمل لکھا جاتا۔ بے شک اللہ نیکی کرنے والوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا، اور جو کچھ تھوڑا اور زیادہ وہ خرچ کرتے ہیں تو جو وعدی وہ طے کرتے سب ان کے لیے لکھا جاتا، تاکہ اللہ ان کے بہتر کاموں کا انہیں بدلہ دے۔ اور مسلمانوں سے یہ تو نہیں ہو سکتا کہ سب کے سب نکل جائیں، تو ان میں سے ہر گروہ میں سے ایک جماعت کیوں نہیں نکل جاتی تاکہ وہ دین میں سمجھ بوجھ حاصل کریں، جب ان کی طرف واپس آئیں تو وہ انہیں ڈرائیں تاکہ یہ ڈر جائیں کہ ایمان والوں ان کافروں سے جہاد کرو جو تمہارے قریب ہیں، اور وہ تم میں سختی پائیں۔ جان رکھو کہ اللہ پرہیزگاروں کے ساتھ ہے۔ اور جب کوئی صورت اترتی ہے، ان منافقین میں سے کوئی کہنے لگتا ہے کہ اس صورت میں تم میں کس کے ایمان میں اضافہ کیا ہے، تو جو ایمان والے ہیں ان کے ایمان میں اس سے اضافہ کیا اور وہ خوشیاں منا رہے ہیں، اور جن کے دلوں میں مرض ہے تو ان کی ناپاکی پر مزید ناپاکی کا اضافہ کر دیا، وہ کفر کی حالت میں مر گئے۔ کیا یہ وہ نہیں دیکھتے کہ انہیں ہر سال 1 یا 2 مرتبہ آزمایا جاتا ہے، پھر بھی نہ وہ توبہ کرتے ہیں اور نہ ہی نصیحت مانتے ہیں؟ اور جب کوئی صورت نازل کی جاتی ہے وہ ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگتے ہیں کہ کیا تمہیں کوئی دیکھ رہا ہے؟ دیکھ تو نہیں رہا، پھر پلٹ جاتے ہیں، تو اللہ نے ان کے دل پلٹ دیے ہیں کیونکہ یہ لوگ سمجھتے نہیں۔ بے شک تمہارے پاس تم میں سے وہ عظیم رسول تشریف لے آئے ہیں جن پر تمہاری مشقت میں پڑنا بڑا بھاری گزرتا ہے، وہ تمہاری بھلائی کے نہایت چاہنے والے ہیں، مسلمانوں پر بہت مہربان رحمت فرمانے والے ہیں۔ پھر اگر وہ منہ پھیل لیں تم فرما دو مجھے اللہ ہی کافی ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، میں نے اسی پر بھروسہ کیا، وہ عرش عظیم کا مالک ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورہ یونس مکی، آیات اس میں 109 ہیں اور 11 رکوع اس کے اندر موجود ہیں۔ الف لام را، یہ حکمت والی کتاب کی آیتیں ہیں۔ کیا لوگ اس بات پر تعجب کرتے ہیں کہ ہم نے ان میں سے ایک مرد کی طرف یہ وحی بھیجی ہے کہ لوگوں کو ڈر سناؤ اور ایمان والوں کو خوشخبری دو کہ ان کے لیے ان کے رب کے پاس سچ کا مقام ہے۔ کافروں نے کہا بے شک یہ تو کھلا جادوگر ہے۔ بے شک تمہارا رب اللہ ہے جس نے آسمان اور زمین 6 دن میں بنائے اور پھر عرش پر استوا فرمایا جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے، پھر وہ کام کی تدبیر فرماتا ہے اور اس کی اجازت کے بعد ہی کوئی سفارشی ہو سکتا ہے۔ یہ اللہ تمہارا رب ہے تو تم اس کی عبادت کرو، تو کیا تم نہیں سمجھتے؟ اسی کی طرف تم سب کو لوٹنا ہے۔ اللہ کا وعدہ سچا ہے، بے شک وہ پہلی بار بھی پیدا کرتا ہے، پھر فنا کرنے کے بعد دوبارہ پیدا فرمائے گا تاکہ ایمان لانے والوں کو اچھے عمل کرنے والوں کے انصاف کے ساتھ بدلہ دے، اور کافروں کے لیے ان کے کفر کی وجہ سے شدید گرم پانی کا مشروب اور دردناک عذاب ہے۔ وہی ہے جس نے سورج کو روشنی اور چاند کو نور بنایا، اور چاند کی منزلیں مقرر کر دیں تاکہ تم سالوں کی گنتی اور حساب جان لو۔ اللہ نے یہ سب حق کے ساتھ پیدا فرمایا ہے، اور وہ علم والوں کے ساتھ تفصیل سے نشانیاں بیان کرتا ہے۔ بے شک رات اور دن کی تبدیلی میں اور جو کچھ اللہ نے آسمان اور زمین میں پیدا کیا ان میں ڈرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ بے شک وہ لوگ ہم سے ملنے کی امید نہیں رکھتے، وہ دنیا کی زندگی پسند کر بیٹھے ہیں اور اس پر مطمئن ہو گئے ہیں، اور وہ جو ہماری آیتوں سے غافل ہیں ان لوگوں کا ٹھکانہ ان کے اعمال کے بدلے میں دوزخ ہے۔ بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے عمل کیے، ان کے رب کا ان کے ایمان کے سبب ان کی رہنمائی فرمائے گا، ان کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، وہ نعمتوں کے باغوں میں ہوں گے۔ ان کی دعا اس میں یہ ہوگی اے اللہ تو پاک ہے، اور جنت میں ان کی ملاقات کا پہلا بول سلام ہوگا، اور ان کی دعا کا خاتمہ یہ ہے
کہ तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का पालने वाला है। और अगर अल्लाह लोगों पर अजाब इसी तरह जल्दी भेज देता जिस तरह वो भलाई जल्दी जल्दी तलब करते हैं तो इनकी मुद्दत उनकी तरफ पूरी कर दी जाती। तो जो लोग हमारी मुलाकात की उम्मीद नहीं रखते हम उन्हें उनकी सरकशी में भटकता हुआ छोड़ देते। और जब आदमी को कोई तकलीफ़ पहुंचती है तो लेटे हुए और बैठे हुए और खड़े हुए हर हालत में हमसे दुआ करता है। फिर जब हम उसकी तकलीफ़ को दूर कर देते हैं तो यूं चल देता है गोया कभी किसी तकलीफ़ पर पहुंचने पर हमें उसे पुकारा ही नहीं था। हद से बढ़ने वालों के लिए इनके अमाल इसी तरह खुशनुमा बना दिए गए हैं। और बेशक हमने तुमसे पहली कौमों को हलाक कर दिया था जब उन्होंने जुल्म किया और उनके पास हमारे रसूल रोशन दलाइल लेकर तशरीफ़ लाए और वो ऐसे ही थे ना कि ईमान लाते। हम यूं ही मुजरिमों को बदला देते हैं। फिर हमने उनके बाद तुम्हें ज़मीन में जानशीन बनाया ताकि हम देखें तुम कैसे काम करते हो। और जब इनके सामने हमारी रोशन आयात तिलावत की जाती है तो हमसे मुलाकात की उम्मीद ना रखने वाले कहते हैं कि इसके अलावा कोई और कुरान ले आओ या इसे तब्दील कर दो। तुम फरमाओ मुझे हक नहीं कि मैं उसे अपनी तरफ से तब्दील कर दूँ। मैं तो इसी का ताबे हूँ जो मेरी तरफ वही भेजी जाती है। और अगर मैं रब की नाफरमानी करूँ तो मुझे बड़े दिन का अजाब का डर है। तुम फरमाओ अगर अल्लाह चाहता तो मैं तुम्हारे सामने इसकी तिलावत ना करता और ना वो तुम्हें इससे खबरदार करता। बेशक मैं इससे पहले तुम में अपनी एक उम्र गुजार चुका हूँ तो क्या तुम अकल नहीं रखते। तो इससे बढ़कर जालिम कौन है जो अल्लाह पर झूठ बांधे या उसकी आयतों को झुटलाए। बेशक मुजरिम फला नहीं पाएंगे। ये मुशरिक अल्लाह के सिवा ऐसी चीज़ की इबादत करते हैं जो ना इन्हें कोई नुकसान दे सके और ना नफ़ा दे सके। और ये कहते हैं कि ये बुत अल्लाह की बारगाह में हमारे सिफारशी हैं। तुम फरमाओ क्या तुम अल्लाह को वो बात बताते हो जो उसके इल्म में नहीं, ना आसमानों में है और ना ज़मीन में है, और वो इनके शिर्क से पाक और बुलंद व बाला है। सब लोग एक ही उम्मत थे फिर मुख्तलिफ हो गए। और अगर तेरे रब की तरफ से एक बात पहले से ना तय हो चुकी होती तो उनके दरमियान उनके बाहिमी इख्तिलाफ का फैसला हो गया होता। और कहते हैं कि इस नबी पर उनके रब की तरफ से कोई निशानी क्यों नहीं उतरती। तुम फरमाओ फ़रेब तो सिर्फ अल्लाह के लिए है तो तुम इंतज़ार करो, बेशक मैं भी तुम्हारे साथ इंतज़ार कर रहा हूँ। और जब हम लोगों ने उन्हें तकलीफ़ पहुँचने के बाद रहमत का मज़ा देते हैं तो उस वक्त उनका काम हमारी आयतों के बारे में साजिश करना हो जाता है। तुम फरमाओ अल्लाह सबसे जल्द खुफिया तदबीर करने वाला है। बेशक हमारे फरिश्ते तुम्हारे मकर फरेब को लिख रहे हैं। वही है जो तुम्हें खुशकी और तरी में चलाता है यहाँ तक कि जब तुम कश्ती में सवार होते हो वो कश्तियाँ खुशगवार हवा के साथ उन्हें लेकर चलती हैं तो उस पर खूब खुश होते हैं। फिर उन पर शदीद आंधी आने लगती है और हर तरफ से लहरें उन पर आती हैं तो वो समझ जाते हैं कि उन्हें घेर लिया गया है। तो अल्लाह के लिए दीन को खालिस करते हुए उसी से दुआ मांगते हैं, ये अल्लाह अगर तू हमें इस तूफ़ान से निजात दे दे तो हम ज़रूर शुक्रगुजार हो जाएंगे। फिर जब अल्लाह उन्हें बचा लेता है तो इस वक्त वो ज़मीन में नाहक ज़्यादतियाँ करने लगते हैं। ये लोगों तुम्हारी ज़्यादती सिर्फ तुम्हारे ही खिलाफ है। दुनिया की ज़िंदगी से फ़ायदा उठा लो फिर तुम्हें हमारी तरफ लौटना है तो उस वक्त हम तुम्हें बता देंगे जो तुम किया करते थे। दुनिया की ज़िंदगी की मिसाल तो इस पानी जैसी है जिसे हमने आसमान से उतारा तो उसके सबब ज़मीन में उगने वाली चीज़ें घनी होकर निकलीं जिससे इंसान और जानवर खाते हैं। यहाँ तक कि जब ज़मीन ने अपनी खूबसूरती पकड़ ली वो खूब आरास्ता हो गई तो उसके मालिक समझे कि अब वो उस फसल पर कादिर हैं। तो रात या दिन के वक्त हमारा हुक्म आया तो हमने उसे ऐसी कटी हुई खेती कर दिया कि गोया वहाँ पर कल तक मौजूद ही नहीं थी। हम गौर करने वालों के लिए इसी तरह तफसील से आयात बयान करते हैं। और अल्लाह सलामती के घर की तरफ बुलाता है और जिसे चाहता है सीधे रास्ते की तरफ हिदायत देता है। भलाई करने वालों के लिए भलाई है और उससे भी ज़्यादा। और उनके मुंह पर ना स्याही छाई होगी ना ज़िल्लत। यही जन्नत वाले हैं और उसमें हमेशा रहेंगे। और जिन्होंने बुराइयां कमाई तो बुराई का बदला उसी के बराबर है और उन पर ज़िल्लत छाई होगी। उन्हें अल्लाह से बचाने वाला कोई ना होगा। गोया इनके चेहरों को अंधेरों की रात के टुकड़ों से ढांप दिया गया। वही दोज़ख वाले हैं और उसमें हमेशा रहेंगे। और जिस दिन हम उन सबको उठाएंगे फिर मुशरिकों से फरमाएंगे कि तुम और तुम्हारे शरीक अपनी जगह ठहरे रहो तो हम उन्हें मुसलमानों से जुदा कर देंगे। और उनके शरीक उनसे कहेंगे तुम हमारी इबादत करते ही नहीं थे तो हमारे और तुम्हारे दरमियान गवाही के लिए अल्लाह काफ़ी है। बेशक हम तुम्हारी इबादत से बेखबर थे। वहाँ हर आदमी अपनी साबका अमाल को जांच ले और उन्हें अल्लाह की तरफ लौटाया जाएगा जो इनका सच्चा मौला है और इनके सारे घड़े हुए शरीक इनसे गायब हो जाएंगे। तुम फरमाओ आसमान और ज़मीन में तुम्हें रोज़ी कौन देता है या कान और आँखों के नूर का मालिक कौन है या जिंदा
को मुर्दे को जिंदा से कौन निकालता है, वो कौन तमाम कामों की तदबीर करता है। तो अब कहेंगे अल्लाह, तो तुम फरमाओ तुम डरते क्यों नहीं। तो ये अल्लाह है जो तुम्हारा सच्चा रब है, फिर हद के बाद गुमराही के सिवा और क्या है। फिर तुम कहाँ फेरे जाते हो। यूं ही नाफरमानी पर तेरे रब के ये कलमात साबित हो चुके और वो ईमान नहीं लाएंगे। तुम फरमाओ क्या तुम्हारे शरीकों में से कोई ऐसा है जो पहले मखलूक को बनाए फिर ख़त्म करे दोबारा बनाए। तुम फरमा दो अल्लाह पहले बनाता है फिर ख़त्म करने के बाद दोबारा बना देगा। तो तुम कहाँ औंधे चले जा रहे हो। तुम फरमाओ तुम्हारे शरीक में कोई ऐसा है जो हक की तरफ रहनुमाई करे। तुम फरमाओ अल्लाह हक की तरफ हिदायत देता है, तो क्या वो हक का रास्ता दिखाए और इसका बरहक है कि इसकी पैरवी की जाए, या वो बुत जिसे खुद रास्ता नहीं दिखाई देता जब तक उसे रास्ता ना दिखाया जाए। तो तुम्हें क्या हुआ है, तुम कैसे फैसले करते हो। उनकी अक्सरियत से वहम व गुमान पर चलती है, बेशक गुमान हक का कोई फ़ायदा नहीं देता। बेशक अल्लाह इनके कामों को जानता है। और इस कुरान की ये शान नहीं कि अल्लाह के नाजिल किए बगैर कोई इसे अपनी तरफ से बना ले। हाँ, ये अपने से पहले किताबों की तस्दीक करती है और लोहे महफूज की तफसील है। इसमें कोई शक नहीं कि ये रब्बुल आलमीन की तरफ से है। क्या ये वो कहते हैं कि नबी ने इसे खुद ही बना लिया है। तुम फरमाओ कि जैसी कोई सूरत ले आओ, अल्लाह के सिवा जो तुम्हें मिल सकें उन सब को बुला लो अगर तुम सच्चे हो। बल्कि उन्होंने इसको झुटलाया है जिसके इल्म का वो अहाता नहीं कर सके, उनके पास उसका अंजाम नहीं आया। ऐसे ही इनसे पहले लोगों ने भी झुटलाया था, तो देखो जालिमों का कैसा अंजाम हुआ। और इनमें से कोई तो इस पर ईमान लाता है और उनमें कोई इस पर ईमान नहीं लाता। तुम्हारा रब फसादियों को खूब जानता है। और अगर वो तुम्हें झुटलाएं तो तुम फरमा दो मेरा अमल मेरे लिए और तुम्हारा अमल तुम्हारे लिए है। तो मेरे अमल से अलग रहो और मैं तुम्हारे अमाल से बेजार हूँ। और इनमें से कुछ वो हैं जो तुम्हारे तरफ कान लगाते हैं, तो क्या तुम बहरों को सुना दोगे अगरचे वो समझते ना हो। और उनमें से कोई तुम्हारी तरफ देखता है, तो क्या तुम उन अंधों को रास्ता दोगे अगरचे वो देखते ही ना हो। बेशक अल्लाह लोगों पर कोई जुल्म नहीं करता, हाँ लोग ही अपनी जानों पर जुल्म करते हैं। जिस दिन अल्लाह उन्हें उठाएगा गोया वो दुनिया में उस दिन की एक घड़ी से ज़्यादा ठहरे ही नहीं थे, आपस में एक दूसरे को पहचान रहे होंगे। बेशक अल्लाह की मुलाकात को झुटलाने वाले नुकसान में रहे और वो हिदायत याफ्ता नहीं थे। हम तुम्हें इस चीज़ का कुछ हिस्सा दिखाएंगे जिसका हमने उनसे वादा कर रहे हैं, या हम तुम्हें पहले ही अपने पास बुला लें। बहरहाल उन्हें हमारी तरफ ही लौट कर आना है, फिर अल्लाह इनके कामों पर गवाह है। और हर उम्मत के लिए एक रसूल हुआ है, तो जब उनका रसूल उनके पास तशरीफ़ लाता है तो उनके दरमियान इंसाफ के साथ फैसला कर दिया जाता है और उन पर कोई जुल्म नहीं किया जाता। और वो कहते हैं अगर तुम सच्चे हो ये वादा कब आएगा। तुम फरमाओ मैं अपनी जान के लिए नुकसान और नफ़े का इतना ही मालिक हूँ जितना अल्लाह चाहता है। और हर ग्रोह के लिए एक मुद्दत है, जब वो मुद्दत आ जाएगी तो वो लोग एक घड़ी ना उससे पीछे हट सकेंगे ना आगे हो सकेंगे। तुम फरमाओ भला बताओ कि अगर इसका अजाब तुम पर रात को आए या दिन को आए तो इसमें वो कौन सी ऐसी चीज़ है जिसकी मुजरिम जल्दी मचा रहे हैं। तो क्या जब वो अजाब वाक़ हो जाएगा उस वक्त अल्लाह पर ईमान लाओगे। इनसे कहा जाएगा कि आप तुम ईमान ला रहे हो हालांकि इससे पहले तुम इसकी बड़ी जल्दी मचा रहे थे। फिर जालिमों से कहा जाएगा हमेशा के अजाब का मज़ा चखो, फिर तुम्हें तुम्हारे कमाए हुए अमाल का ही बदला दिया जा रहा है। वो तुमसे पूछते हैं कि क्या वो हक है। तुम फरमाओ हाँ मेरे रब के पास बेशक वो ज़रूर हक है, तुम अल्लाह को आजिज़ नहीं कर सकोगे। और ज़मीन में जो कुछ है अगर जालिम जान लें सब उसके मालिक हो जाएं तो यकीनन अपनी जान छुड़ाने के मुआवजे में दे दें। और जब अजाब देखेंगे तो दिल में चुपके चुपके पशेमान होंगे और उनके दरमियान इंसाफ के साथ फैसला कर दिया जाएगा और उन पर जुल्म नहीं किया जाएगा। सुन लो बेशक अल्लाह ही का है जो कुछ आसमानों में है और ज़मीन में है। सुन लो बेशक अल्लाह का वादा सच्चा है, मगर उनमें से अक्सर नहीं जानते। वो ज़िंदा करता है और मौत देता है और उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। ये लोगों तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से नसीहत और दिलों की शफा और मोमिनों के लिए हिदायत और रहमत आ गई है। तुम फरमाओ अल्लाह के फजल और इसकी रहमत पर ही खुशी मनानी चाहिए, इससे बेहतर है जिससे वो जमा कर रहे हैं। तुम फरमाओ भला बताओ अल्लाह ने तुम्हारे लिए जो रिस्क उतारा है तुमने इसमें से खुद ही हराम और हलाल बना लिए। तुम फरमाओ क्या अल्लाह ने तुम्हें इसकी इजाज़त दी है या तुम अल्लाह पर झूठ बांधते हो। और अल्लाह पर झूठ बांधने वालों का क़यामत के दिन के बारे में क्या ख्याल है। बेशक अल्लाह लोगों पर फजल फरमाने वाला है, मगर अक्सर लोग शुक्र अदा नहीं करते। और तुम किसी काम में हो, तुम उसकी तरफ कुरान की तिलावत करते हो और लोगों तुमको कोई भी काम कर रहे हो हम तुम पर गवाह होते हैं जब तुम उसमें मशगूल होते हो।
اور زمین اور آسمان کا کوئی ذرہ برابر چیز تیرے رب سے غائب نہیں، وہ ذرے سے چھوٹی اور بڑی کوئی چیز ایسی نہیں جو ایک روشن کتاب میں درج نہ ہو۔ سن لو، بے شک اللہ کے ولیوں پر نہ کچھ خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے، وہ جو ایمان لائے اور ڈرتے رہے، ان کے لیے دنیا کی زندگی میں اور آخرت میں خوشخبری ہے۔ اللہ کی باتیں بدلتی نہیں، یہی بڑی کامیابی ہے۔ اور تم ان کی باتوں کا غم نہ کرو، بے شک تمام عزتوں کا مالک اللہ ہی ہے، وہی سننے والا اور جاننے والا ہے۔ سن لو، بے شک اللہ ہی مالک ہے سب کا، جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، اور اللہ کے سوا شریکوں کی عبادت کرنے والے کس کی پیروی کر رہے ہیں؟ وہ تو صرف گمان کے پیچھے چل رہے ہیں، صرف جھوٹے اندازے لگا رہے ہیں۔ وہی ہے جس نے تمہارے لیے رات بنائی تاکہ تم اس میں سکون حاصل کرو، اور دن کو آنکھیں کھولنے والے بنایا، بے شک اس میں سننے والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ کافروں نے کہا اللہ نے اپنے لیے اولاد بنا رکھی ہے، وہ پاک ہے، وہ بے نیاز ہے، جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے سب اسی کا ہے، تمہارے پاس اس کی کوئی بھی دلیل نہیں، کیا تم اللہ پر وہ بات کہتے ہو جس کا تمہیں علم نہیں؟ تم فرماؤ بے شک اللہ پر جھوٹ باندھنے والے فلاح نہیں پائیں گے، دنیا میں تھوڑا سا فائدہ اٹھانا ہے، پھر انہیں ہماری طرف واپس آنا ہے، پھر ہم انہیں ان کے کفر کے بدلے میں شدید عذاب کا مزہ چکھائیں گے۔ انہیں نوح کی خبر پڑھ کر سناؤ، جب اس نے اپنی قوم سے کہا اے میری قوم، اگر میرا قیام کرنا اور میرا اللہ کی آیتوں کے ذریعے نصیحت کرنا تم پر بھاری ہے تو میں نے اللہ ہی کو بھروسہ کیا، کیا تم اپنا کام اور اپنے شریکوں کو جمع کر لو، پھر تمہارا کام تم پر پوشیدہ نہ رہے، پھر میرے بارے میں جو کچھ کر سکتے ہو کر لو، تو مجھے کوئی مہلت نہ دو، پھر اگر تم منہ پھیرو گے تو میں تم سے کوئی معاوضہ نہیں مانگتا، میرا اجر تو اللہ کے ذمہ کرم ہے۔ اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں مسلمانوں میں سے ہوں، تو اللہ نے انہوں نے نوح کو جھٹلایا تو ہم نے اسے اور کشتی میں اس کے ساتھ والوں کو نجات دی، اور ہم نے انہیں جانشین بنایا، اور جنہوں نے ہماری آیتوں کی تکذیب نہیں کی ہم نے انہیں غرق کر دیا۔ تو انہوں نے نوح کو جھٹلایا، ہم نے اسے اور کشتی میں اس کے ساتھ والوں کو نجات دی، اور انہیں ہم نے جانشین بنایا، اور جنہوں نے ہماری آیتوں کی تکذیب کی انہیں ہم نے غرق کر دیا۔ تو دیکھو ان لوگوں کا کیسا انجام ہوا جنہیں ڈرایا گیا تھا۔ پھر اس کے بعد ہم نے ان کی قوموں کی طرف کئی رسول بھیجے تو وہ ان کے پاس روشن دلیلیں لائے، لیکن وہ کفار ایسے نہ تھے کہ اس پر ایمان لے آئیں جس سے پہلی بار جھٹلا چکے تھے۔ ہم اسی طرح سرکشوں کے دل پر مہر لگا دیتے ہیں۔ پھر ان کے بعد ہم نے موسیٰ اور ہارون کو اور فرعون اور اس کے درباریوں کی طرف اپنی نشانیاں دے کر بھیجا تو انہوں نے تکبر کیا، وہ مجرم لوگ تھے۔ تو جب ان کے پاس ہماری طرف سے حق آیا تو کہنے لگے بے شک یہ کھلا جادو ہے۔ موسیٰ نے کہا کیا تم حق کے بارے میں یہ کہتے ہو جب وہ تمہارے پاس آیا؟ کیا یہ جادو ہے؟ اور جادوگر فلاح نہیں پاتے؟ تو انہوں نے کہا آپ ہمارے پاس اس لیے آئے ہیں تاکہ ہمیں دین سے پھیر دیں جس پر ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا، اور زمین میں تم دونوں کی بڑائی ہو جائے، ہم تو تم پر ایمان لانے والے نہیں۔ اور فرعون نے کہا ہر علم والے جادوگر کو میرے پاس لے آؤ۔ پھر جب جادوگر آ گئے تو ان سے موسیٰ نے کہا ڈال دو جو تمہارے ڈالنے والے ہیں۔ پھر انہوں نے ڈال دیا تو موسیٰ نے کہا جو تم لائے ہو یہ جادو ہے، بے شک اب اللہ اسے باطل کر دے گا، اور اللہ فساد والوں کو پسند نہیں کرتا، اور اللہ فساد والوں کے کام نہیں سنوارتا، اور اللہ اپنے کلمات کے ذریعے حق کو حق کر دکھاتا ہے اگرچہ مجرموں کو ناگوار گزرے۔ تو فرعون اس کے درباری خوف کی وجہ سے موسیٰ پر اور اس کی قوم میں سے چند لوگوں کے علاوہ کوئی ایمان نہ لایا، اس ڈر سے کہ فرعون انہیں تکلیف دیتے تھے، اور بے شک فرعون زمین میں تکبر والا تھا، اور بے شک وہ حد سے زیادہ گزرنے والوں میں سے تھا۔ مسلمانوں نے اور موسیٰ نے کہا اے میری قوم، اگر تم اللہ پر ایمان لائے ہو اور تم مسلمان ہو تو اسی پر بھروسہ کرو۔ انہوں نے کہا ہم اللہ ہی پر بھروسہ کیا، اے ہمارے رب ہمیں ظالم لوگوں کے فتنے کے لیے آزمائش نہ بنا، اور ہمیں رحمت فرما ہم پر، ہمیں کافروں سے نجات دے۔ اور ہم نے موسیٰ اور اس کے بھائی کو وحی بھیج کر مصر میں اپنی قوم کے لیے مکانات بناؤ اور اپنے گھروں کو نماز کی جگہ بناؤ اور نماز قائم رکھو اور مسلمانوں کو خوشخبری سناؤ۔ اور موسیٰ نے عرض کی اے ہمارے رب، انہیں فرعون اور اس کے سرداروں کو دنیا کی زندگی میں آرائش و مال دے دیا، اے ہمارے رب، تاکہ وہ تیرے راستے سے بھٹکائیں، اے ہمارے رب ان کے مال برباد کر دے اور ان کے دلوں کو سخت کر دے تاکہ وہ ایمان نہ لائیں جب تک دردناک عذاب نہ دیکھ لیں۔ اللہ نے فرمایا تم دونوں کی دعائیں قبول ہوئیں، بس تم ثابت قدم رہو اور نادانوں کے راستے پہ نہ چلنا۔ اور ہم نے بنی اسرائیل کو دریا عبور کرا دیا تو فرعون اس کے لشکروں کے سرکشی اور ظلم سے ان کا پیچھا کیا، یہاں تک کہ جب اسے غرق ہونے نے آ لیا تو کہنے لگا اس بات پر ایمان لایا کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے ہیں،
اور میں مسلمان ہوں۔ اسے کہا گیا کہ آپ ایمان لاتے ہو، حالانکہ اس سے پہلے تو نافرمان رہا اور تو فسادی تھا۔ آج ہم تیری لاش کو بچائیں گے تاکہ تو اپنے بعد والوں کے لیے نشانی بن جائے، اور بے شک لوگ ہماری نشانیوں سے ضرور غافل ہیں۔ اور بے شک ہم نے بنی اسرائیل کو عزت کی جگہ دی اور انہیں پاکیزہ رزق عطا کیا تو وہ اختلاف میں نہ پڑے مگر علم آنے کے بعد۔ بے شک تمہارا رب قیامت کے دن ان میں اس بات کا فیصلہ کرا دے گا جس میں وہ جھگڑتے تھے۔ تو اے سننے والے، اگر تجھے اس میں کوئی شک ہے جو ہم نے تیری طرف اتارا ہے تو ان سے پوچھ لو جو تجھ سے پہلے کتابیں پڑھنے والے ہیں۔ بے شک تمہارے پاس تیرے رب کی طرف سے حق آیا ہے، تو ہرگز شک والوں میں نہ ہو اور ہرگز ان میں نہ ہونا جنہیں اللہ کی آیتوں کو جھٹلایا، ورنہ تو نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائے گا۔ بے شک جن لوگوں پر تیرے رب کی بات پکی ہو چکی کہ وہ ایمان نہیں لائیں گے، اگرچہ ان کے پاس ہر نشانی آ جائے، جب تک دردناک عذاب نہ دیکھ لیں۔ تو کیوں ایسا نہ ہوا کہ کوئی قوم ایمان لے آتی تاکہ اس کا ایمان اسے نفع دیتا، لیکن یونس کی قوم جب ایمان لائی تو ہم نے ان سے دنیا کی زندگی میں رسوائی کا عذاب ہٹا دیا اور اس وقت تک انہیں فائدہ اٹھانے دیا۔ اور اگر تمہارا رب چاہتا تو جتنے لوگ زمین میں ہیں سب کے سب ایمان لے آتے، تو کیا تم لوگوں کو مجبور کرو گے یہاں تک کہ وہ مسلمان ہو جائیں؟ اور کسی جان کو قدرت نہیں کہ وہ اللہ کے حکم کے بغیر ایمان لے آئے، اور اللہ ان لوگوں پر عذاب ڈالتا ہے جو سمجھتے نہیں۔ تم فرماؤ، تم دیکھو کہ آسمانوں اور زمین میں کیا کیا نشانیاں ہیں، اور نشانیاں اور رسول ان کے لوگوں کو فائدہ نہیں دیتے جو ایمان نہیں لاتے، تو انہیں ان کے لوگوں کے دنوں میں جیسے دنوں کا انتظار ہے اس سے پہلے گزر چکے۔ تم فرماؤ تو انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار میں ہوں، پھر ہم اپنے رسولوں اور ایمان والوں کو نجات دیں گے، اور ہم اس پر اسی طرح حق ہے کہ ایمان والوں کو نجات دیں۔ تم فرماؤ، اگر تم میرے دین کی طرف سے کسی شبہ میں ہو تو جان لو میں ان چیزوں کی عبادت نہیں کروں گا جن کی تم اللہ کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہو، البتہ میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں جو تمہاری جان نکالے گا، اور مجھے حکم ہے کہ میں ایمان والوں میں سے رہوں، اور یہ کہ ہر باطل شے سے جدا رہ کر اپنا چہرہ دین کی طرف سیدھا رکھو، اور ہرگز مشرکوں میں سے نہ ہونا۔ اللہ کے سوا اس کی عبادت کسی کی عبادت نہ کر جو تجھے نہ نفع دے سکے نہ تجھے نقصان پہنچا سکے، پھر اگر تو ایسا کرے گا تو اس وقت ظالموں میں سے ہوگا۔ اور اگر اللہ تجھے کوئی تکلیف پہنچائے تو اس کے سوا کوئی تکلیف کو دور کرنے والا نہیں، اور اگر وہ تیرے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرمائے تو اس کے فضل کو کوئی رد کرنے والا نہیں۔ اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے اپنا فضل پہنچاتا ہے، وہی بخشنے والا مہربان ہے۔ تم فرماؤ، اے لوگوں، اگر تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے حق آیا تو جو ہدایت حاصل کر لے وہ اپنے فائدے کے لیے ہدایت حاصل کرے گا، اور جو کوئی گمراہ ہوتا ہے تو اپنا ہی نقصان کو گمراہ ہوتا ہے، اور میں تم پر کوئی نگران نہیں۔ اور اس وحی کی پیروی کرو جو آپ کی طرف بھیجی جاتی ہے، اور صبر کرتے رہو حتیٰ کہ اللہ اپنا فیصلہ فرما دے، بے شک وہ سب سے بہترین فیصلہ فرمانے والا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورہ ہود، آیات اس میں 123 ہیں اور اس میں 10 رکوع ہیں۔ الف لام را، یہ ایک کتاب ہے جس کی آیتیں حکمت بھری ہیں، پھر انہیں حکمت والے خبردار کی طرف سے تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے کہ تم صرف اللہ کی عبادت کرو، اور بے شک میں تمہارے لیے اس کی طرف سے ڈر اور خوشی کی خبریں دینے والا ہوں، اور یہ کہ اپنے رب سے معافی مانگو، پھر اس کی طرف توجہ کرو اور توبہ کرو تاکہ وہ تمہیں ایک مقررہ مدت تک بہت اچھا فائدہ دے گا، اور ہر فضیلت والے کو اپنے فضل عطا فرمائے گا۔ اور اگر تم منہ پھیرو تو میں تم پر بڑے دن کے عذاب کا خوف کرتا ہوں۔ اللہ ہی کی طرف تمہارا لوٹنا ہے اور وہ ہر شے پر قادر ہے۔ سن لو، بے شک وہ لوگ جو اپنے سینوں کو دوہرا کرتے ہیں تاکہ اللہ سے چھپ جائیں، سن لو جس وقت وہ اپنے کپڑوں سے سارا بدن ڈھانپ لیتے ہیں اس وقت بھی اللہ ان کا چھپا اور ظاہر سب کچھ جانتا ہے، بے شک وہ دلوں کی بات جاننے والا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔